बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको मेरे चैनल पे वेलकम है और उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज की जो वीडियो है वो बहुत आपके लिए फ़ायदेमंद भी हो सकती है और इसी तरह हिम्मत नहीं छोड़नी, हिम्मत करनी है और हम भी इस तरह आगे बढ़ सकते हैं। आज की जो वीडियो है वो है माइकल जॉर्डन के हवाले से। उनकी थोड़ी सी ज़िंदगी के जो वाक़यात हैं वो आपके साथ शेयर करूंगी और बहुत कुछ सीखने को मिलता है इंसान को, क्योंकि दुनिया की हकीकत को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। हम इस दुनिया में रहते हैं तो हमें इस दुनिया के तौर तरीके, इस दुनिया से चलना, इस दुनिया से बात करना, ये सब कुछ हमें आना चाहिए, वरना लोग आपको कुचल के आगे निकल जाएंगे और आप पीछे रह जाएंगे। तो आप में से बहुत सारे लोग जानते भी होंगे और कि माइकल जॉर्डन जो हैं वो दुनिया के बेस्ट बास्केट प्लेयर हैं और उनको 2 ओलंपिक गोल्ड मेडल मिल चुका और उनको 6 MBA शिप जो है वो उनको मिल चुकी। उनको 14 MBA अवार्ड से नवाजा गया। आज तक माइकल जॉर्डन का जो रिकॉर्ड है, आज तक वो कोई नहीं उस जो है ना उनके चैलेंज को पहुंच सका या उसको तोड़ सका। जब वो बचपन में थे, माइकल जॉर्डन सन 1963 में ब्रुकलिन के एक शहर में पैदा हुए और ये बहुत ज़्यादा गरीब थे। गरीब होना कोई ऐब नहीं है, गरीब पैदा होना कोई ऐब नहीं है, लेकिन अगर आप आगे बढ़ के मेहनत नहीं करते, अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं करते, अपनी आपको अल्लाह तबारक तआला ने जो सलाहियत दी है वो इस्तेमाल नहीं करते, तो ये आपके जो है ना वो ऐब बन जाता है कि आप अपनी ज़िंदगी में मेहनत नहीं कर रहे। अल्लाह तबारक तआला ने इंसान को इतनी सलाहियत दी है, दिमाग दिया है, हुनर दिया है, हर चीज़ अल्लाह तबारक तआला ने दी है। और कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि जैसे ख़वातीन हैं वो किसी शोबे में नहीं जा सकती हैं, घर में रहें, ये है वो है, ऐसे उनकी बातें होती हैं। लेकिन इस्लाम में ख़वातीन को किसी भी शोबे में जाने से मना नहीं किया। ख़वातीन हर शोबे में जा सकती हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हर शोबे में हैं भी, लेकिन ये है कि उनका जो बात करने का तरीका हो या लिबास हो या वो एक चीज़ अपने आप को थोड़ा वो संभाल के रखें। बाकी वो ख़वातीन हर शोबे में जा सकती हैं। ये तो एक बात हो गई दुनियावी की, लेकिन आज मैं बात जो है वो माइकल जॉर्डन के ऊपर कर रही हूँ। तो उनके हवाले से थोड़ी सी आपके साथ मालूमात शेयर करती हूँ कि वो एक गरीब घर में पैदा हुई है। उनके वालिद साहब ने एक दिन उनको, जब वो 10 साल की उम्र में थे, तो उनके वालिद साहब ने उनको बुलाया और एक शर्ट दी और कहा कि बेटा ये शर्ट जो है ये आप बताओ कितने की है। तो माइकल जॉर्डन कहते हैं कि पापा ये शर्ट जो है वो $2 की है। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, इस शर्ट को लो और $1 में बेच कर आओ। माइकल जॉर्डन ने वो शर्ट ले ली। अब नोट करने की बात यह है कि उन्होंने अपने पापा को ये नहीं कहा कि ये शर्ट नहीं बिक सकती, ये तो पुरानी है, इसको मैं कैसे बेचूंगा। हमारे यहाँ यही होता है ना, हमारे पास कोई काम आ जाता है या कोई बात हमें कहते हैं तो हमारे पास 1000 बहाने होते हैं, हम उसको 1000 बहानों से टालने की कोशिश करते हैं, यार टल जाए। लेकिन उन्होंने कोई ऐसा बहाना नहीं लगाया। उन्होंने वो शर्ट ली और उसको बेचने के लिए चले गए। उससे पहले उसको धोया, प्रेस किया, फिर बेचने के लिए चले गए। 8 घंटे मुसलसल वो उसको बेचने की कोशिश कर रहे थे। 8 घंटे की जद्दोजहद के बाद फिर वो एक रेलवे स्टेशन पे गए। वहाँ जाके एक आदमी ने उनसे वो शर्ट ख़रीद ली $1 में। अब $1 में उन्होंने शर्ट ख़रीद ली। वापस आए, उन्होंने वो पैसे अपने वालिद को दिए। वालिद साहब बहुत खुश हुए कि मेरे बेटे ने जो है वो शर्ट बेच दी। कुछ दिन गुज़रे तो उनके वालिद साहब ने फिर उन्हें बुलाया और कहते हैं कि बेटा ये बताओ ये शर्ट कितने की है। तो उन्होंने कहा कि पापा ये शर्ट $1 की है। तो उनके वालिद साहब ने कहा ठीक है, इसको $2 में बेच कर आओ। उन्होंने फिर वो शर्ट ले ली
اور وہ چلے گئے۔ اب ان کے مائنڈ میں یہ چل رہا تھا کہ میں اس کو $2 میں کیسے بیچوں، کیونکہ شرٹ پرانی تھی، کون خریدتا تھا $2 کی۔ تو انہوں نے اپنے دماغ کا استعمال کیا اور انہوں نے ایک مکی ماؤس کا سٹکر لیا، شرٹ کے اوپر چپکایا اور ایک بہت مہنگی اسکول کے باہر کھڑے ہو گئے اور آواز لگانے شروع ہو گئے کہ $2 کی شرٹ، مکی ماؤس والی $2 کی شرٹ۔ وہاں ایک بچے کو وہ مکی ماؤس بہت پسند آیا، اس نے اپنے والد سے ضد کی کہ مجھے یہ شرٹ چاہیے۔ اس کے والد صاحب نے وہ شرٹ جو ہے وہ $2 میں خرید لی۔ اب انہیں $5 ایکسٹرا دے دیے ان کی محنت کی۔ اب وہ لے کے گھر آئے، اپنے والد کو پیسے دیتے ہیں، والد بہت خوش ہوا۔ پھر کچھ دن گزرتے ہیں اور والد صاحب پھر ایک شرٹ لے کے آتے ہیں اور اپنے بیٹے کو کہتے ہیں کہ بیٹا یہ شرٹ کتنے کی ہے؟ تو بیٹا کہتا ہے پاپا یہ $2 کی ہے۔ اب اس کے والد صاحب کہتے ہیں کہ بیٹا یہ شرٹ آپ $20 میں بیچ گئے۔ اب جہاں پہ مائیکل جارڈن نے کہا کہ $2 کی شرٹ اور والد نے کہا کہ آپ اسے $20 میں بیچ کر آؤ، اور وہ بھی پرانی شرٹ۔ اب کیا ہوا کہ انہوں نے شرٹ لے لی، کوئی بہانہ نہیں لگایا۔ اب وہ لے کے یہ سوچنے لگے کہ اس شرٹ کو میں کیسے بیچوں $20 میں۔ وہاں ان دنوں ایک ایکٹریس تھی فرح نامی، اس نے وہاں پہ آنا تھا اور ان کو کہیں سے پتہ چل گیا کہ وہ ان کی آج یہاں پہ آنا ہے انہوں نے، تو وہ وہاں کسی طریقے سے پہنچ گئے۔ اب ان کی کوشش تھی کہ وہ اندر چلے جائیں، تو ان کی کوشش رنگ لائی اور وہ اندر بھی چلے گئے۔ وہ بہت مشکل سے ان کے پاس پہنچ گئے۔ پہنچ کے وہاں جا کے ان کو کہتے ہیں کہ میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں، آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں، تو لہٰذا آپ کے مجھے سگنیچر چاہیے اور وہ اس شرٹ پہ چاہیے۔ اب جب اس ایکٹر نے اس بچے کو دیکھا جو کہ 10 سال کا تھا اور وہ اتنے جد و جہد کر کے ان کے پاس پہنچا تھا، تو انہوں نے بھی اس شرٹ پہ سائن کر دیے۔ اب وہ بہت خوش ہوئی ہے، وہاں سے انہوں نے شرٹ لی اور وہ باہر آ گئے۔ باہر آ کے انہوں نے ایک سٹال لگا لیا اور سٹال پہ وہ شرٹ کھڑی کر دی اور وہاں پہ آوازیں لگانے لگے کہ $20 کی شرٹ جس پہ فرح کے سگنیچر ہے۔ اب لوگ جو ہیں وہ جب ایک مشہور پرسنالٹی ہوتی ہے اس سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، اس کی ہر چیز کو، ہر بات کو لائک کرتے ہیں۔ تو وہاں پہ بھی بہت سارے ایسے لوگ تھے جو ان کو لائک کر رہے تھے، چاہتے تھے، تو وہ اس بچے سے شرٹ کے جو ہے نا وہ پیسوں کا کرنے لگ گئے۔ کسی نے 20 لگایا، کسی نے 30 لگایا، کسی نے 40 لگایا۔ اس طرح لگاتے لگاتے وہ شرٹ $1000 کی ایک بندے نے خرید لی۔ وہ $1000 وہ لے کے اپنے والد صاحب کے پاس آئے اور ان کے ہاتھ میں رکھ دیے۔ والد صاحب بہت خوش ہوئے اور تب ان کے والد صاحب کو لگا کہ ان کا بیٹا زندگی میں بہت کامیاب ہوگا۔ تو تمام آپ سب سے دوستوں سے یہی گزارش ہے کہ زندگی سے ہار مت مانیں، یہ مت کہیں کہ ہم یہ نہیں کر سکتے۔ آپ کو لوگوں کی باتوں کا، لوگوں کی تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مشکلات آتی ہیں زندگی میں، لیکن جب مشکلات آتی ہیں اس کے بعد آسانیاں بھی آتی ہیں، مشکلات آتی ہیں ان کا حل بھی آتا ہے۔ کبھی یہ مت کہیں کہ میں نہیں کر سکتا، ہمیشہ اپنے آپ کو پروو کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو کچھ کرنے کی صلاحیت میں رکھیں، تو زندگی میں آپ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اس خوبصورت سی بات کے ساتھ اختتام کرتی ہوں اور پھر انشاءاللہ کسی اچھی سی بات کے ساتھ، کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔